अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम डॉक्टर उमर शहाब है और इंशाल्लाह इस टॉपिक पे आज हम लोग बात करेंगे कि सफाई और पाकी का हमारी ज़िंदगी में कितना अहम किरदार है। इंसान की चंद अच्छी सिफात में पाकी बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। ये नॉर्मल सी बात है कि हम अगर साफ सुथरे रहेंगे हमारे साथ लोग रहना पसंद फरमाएंगे, और अगर हम गंदे संदे रहेंगे हमारे पास से बदबू आएगी, मैले कुचैले रहेंगे, गंदे संदे कपड़े पहनेंगे तो कोई भी हमारे पास बैठना भी पसंद नहीं करेगा। हम अल्लाह पाक भी उन लोगों को पसंद करते हैं जो पाकी और सफाई का पूरा पूरा ध्यान रखते हैं। इसीलिए अल्लाह पाक ने खास करके मस्जिद कुबा के पास रहने वाले लोगों का खुसूसी तौर पे अल्लाह ने जिक्र फरमाया कि वो लोग पाकी का और सफाई का खास तौर पे एहतमाम करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है, तहारत और पाकी आधा ईमान है। यानी आधा ईमान तो ये है कि आदमी रूह को पाक और साफ रखे, और आधा ईमान यह है कि आदमी जिस्म की सफाई और पाकी का ख्याल रखे। रूह की सफाई तो यह है कि इंसान शिर्क से और गुनाहों से और बुरे अखलाक से अपने जिस्म अपनी रूह को पाक रखे, और जिस्म की सफाई यह है कि इनको ज़ाहिरी गंदगियों से पाक रखे और सलीक़े और अदब सीखे। हमें जिस साफ पाकी और सफाई का हुक्म दिया गया है उसमें ख़ास तौर पे अपने जिस्म की सफाई, उसकी पाकी का एहतमाम, अपने कपड़ों की सफाई, उसके पाकी का इंतमाम, जहाँ पे हम रहते हैं उस जगह की सफाई, अपने ऑफिसेस का, अपने घर को साफ रखना। इसी तरह पब्लिक प्लेसेस जैसे मस्जिद हैं और भी जगह हैं जहाँ आदमी बैठता उठता है, उन जगहों को साफ रखना। उन ऐसी जगह पे हम जाएं तो हमारी वजह से किसी को कराहियत महसूस ना हो। इसीलिए सबसे पहले सुबह उठकर किसी बर्तन में हाथ डालने से पहले दोनों कलाइयों तक दोनों अपने जो है हाथों को साफ कर लें, धो लेना चाहिए कि ना मालूम रात में हमारा हाथ के कहाँ कहाँ पड़ा हो और क्या क्या गंदगी इसमें लगी हुई हो। इसी तरह उसके बाद सबसे पहले मिसवाक कर लेना चाहिए, दांतों की सफाई, इसके बाद ही कुछ खाना पीना चाहिए। कि मुंह की सफाई और हाथ की सफाई सबसे ज्यादा जरूरी है। इसी तरह वॉशरूम में जब जाने की बात आए तो खास करके स्लीपर्स पहन करके जाना चाहिए, सर ढक करके जाना चाहिए। सीट पे हम बैठ रहे हैं उस सीट पे खास करके अगर हो सके तो डिसइंफेक्टेंट का इस्तेमाल कर लें, उसको साफ कर लें पानी से डाल कर। मोबाइल फोन्स लेकर के नहीं जाएं। अक्सर लोगों की आदतें हो गई हैं कि मोबाइल टॉयलेट में मोबाइल लेकर के जाते हैं। बैठ करके इस्तिंजा करें और खड़े होकर के ना करें, उनकी छींटें आपके ऊपर ना पड़े। पानी से पाक करने से पहले मट्टी के ढेले से या टिश्यू पेपर से इस्तिंजा पहले कर लेना चाहिए, जिसम को सुखा लेना चाहिए, उसके बाद पानी से करना चाहिए, जिससे अच्छी तरीके से पाकी हासिल हो जाए। पानी से अच्छी तरह से धोने के बाद एहतियातन अपने हाथ और पैर पर पानी डाल लें। इसके बाद किसी अच्छे एंटीबैक्टीरियल साबुन से अपने हाथ को धो लें। हर अच्छे काम जैसे खाने पीने के लिए, वजू करने के लिए और भी किसी अच्छे काम के लिए जो है दाहिने हाथ का इस्तेमाल करना चाहिए। और गंदे काम जैसे इस्तिंजा करने के लिए और जूता पहनने के लिए जो बाएं हाथ का इस्तेमाल करें। इसी तरह अच्छी जगह जैसे मस्जिद है और घर में दाखिल होने के लिए और अच्छी जगह जाने के लिए सीधे पैर को अंदर पहले दाखिल करें। पैर को हर खराब जगह जाने के लिए, जैसे मस्जिद से बाहर आने के लिए, वॉशरूम में जाने के लिए, घर से बाहर जाने के लिए बाएं पैर का इस्तेमाल, सबसे पहले बाएं पैर आगे करें। वजू करने से एक्सटर्नल ऑर्गन्स जो कि एक्सपोज्ड होते हैं उनकी बेहतरीन सफाई हो जाती है, और हर ऑर्गन जैसे मुंह, हाथ, पैर, सर का मसा, इनको 3-3 बार धोएंगे, थोड़ा सी भी गंदगी नहीं रह जाएगी। और इसी अमल को हम 5 मरतबा दिन भर में करेंगे तो 5 या 15 मरतबा हम दिन भर हाथ पैर को साफ करेंगे तो जरा सी भी मैल कुचैल नहीं रह जाएगी हमारे। इतना बेहतरीन तरीका अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। इसी तरह से गुस्ल करना है, हो सके तो रोज गुस्ल करें, नहीं हो सकता तो हफ्ते में 2 या 3 दिन तो करें ही, वो भी नहीं हो सकता तो कम से कम जुमा के दिन तो कर ही लें। जुमा को अच्छी तरह से गुस्ल करके और हर तरह की नापाकी को दूर कर लेना चाहिए। बगलों को, जेर नाफ के बालों को साफ कर लेना चाहिए, और सफाई, नाखूनों की सफाई, मूछों को कतरवा लेना, दाढ़ी को सेट कर लेना, दाढ़ी के बालों को जो फैल रहे हैं इधर उधर उनको साफ कर सेट कर लेना, और सुरमा लगा करके जाना, खुशबू लगा के, इतर लगा करके जाना,
یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے بتایا ہے کہ جب ہم پبلک پلیسز پہ جائیں اور کنگریگیشنز میں جائیں اور وہاں پہ کیا ہو کہ ہماری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، صاف ستھرے کپڑے پہن کے جائیں، مسواک اور برش کرنے کا بہت اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس کا مفہوم ہے کہ مجھے اتنی مرتبہ مسواک کرنے کا حکم دیا گیا کہ مجھے یوں محسوس ہوا کہ اب میں کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنے مسوڑوں کو چھل جائیں میرے مسوڑے۔ اتنی بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل علیہ السلام نے جو مسواک کی تاکید فرمائی ہے۔ آپ ہر وقت مسواک کرتے تھے، آپ اس سے کیا ہوتا ہے کہ دانت صاف ہو جاتے ہیں، مسوڑے مضبوط ہوتے ہیں، دانتوں کے اندر جو جمع گندگی ہوتی ہے وہ سب نکل جاتی ہے، ڈینٹل کیریز نہیں ہوتی، مسوڑوں میں انفیکشنز نہیں ہوتے، ہم کسی سے بات کرتے ہیں تو ہمارے منہ سے جو ہے بدبو نہیں آتی۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ہم کسی سے بات کریں گے، ہمارے منہ سے بدبو آ رہی ہوگی تو کوئی ہم سے بات کرنا پسند نہیں کرتا۔ اسی طرح پان اور پان مسالہ کھانے کی بری عادت سے بہت بری دور رہنا چاہیے۔ ہر آدمی دوسرے آدمی کو دیکھو کہ جو ہے وہ یا تو سگریٹ پی رہا ہے یا پان مسالہ کھا رہا ہے یا پان کھا رہا ہے، اس کی وجہ سے ان کے منہ سے عجیب سی بدبو آتی ہے، ان کے گھر والوں کو بڑی پریشانی کا سبب ہوتا ہے۔ اور اسی طرح جیسے منہ میں لوگ پان رکھ کر کے، مسالہ رکھ کر کے پھر اس کو منہ میں دبائے ہوئے اسی سے طرح بات کرتے ہیں تو اس سے بڑا برا محسوس ہوتا ہے، اور اس سے لوگوں کی ہماری بڑی خراب امیج لوگوں کے اوپر پڑتی ہے۔ اور اسی طرح سے جو پان مسالے میں کتھے کا استعمال ہو رہا ہے وہ سب سنتھیٹک کتھا ہے، وہ اتنی بری بری چیزوں سے بنایا جا رہا ہے، اس سے ان سب چیزوں سے بہت بچنا چاہیے، ایسی چیزوں کو کھانے سے جو ان سے ہماری صحت کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے، اور ان سے بجائے اس کے اورل کینسرز ہیں، وہ جنجیوائٹس ہے، منہ کے انفیکشنز ہیں، اور زبان خراب ہوتی ہے، منہ خراب ہوتا ہے، بدبو آتی ہے۔ ان ساری چیزوں سے جو ہے تھوڑا سا احتیاط کرنا چاہیے، صفائی کا بہت اہتمام کرنا چاہیے، پراپر طریقے سے صاف ستھرے کپڑے پہننے چاہیے، جیسے اور جو ہمارے اوپر اچھے لگتے ہوں، ان کپڑوں کو پہنے جو ہمارے اوپر اچھے محسوس ہوتے ہوں، نہ بہت تنگ ہوں نہ بہت ڈھیلے ہوں، اور خاص کر کے خوشبو لگانے کا اہتمام کریں، اور ہر وقت پاک کپڑے پہننا چاہیے۔ ذرا سے بھی ناپاکی کا احتمال ہو جائے، ذرا سے بھی یہ احساس ہو جائے کہ یہ گندے ہو گئے ہیں، ناپاکی لگ گئی ہے، تو فوراً بدل لینا چاہیے۔ کھانے پینے میں بھی صفائی کا بہت اہتمام کرنا چاہیے۔ آج کل بہت ساری بیماریاں اور فیکل روٹ سے پھیل رہی ہیں، ہم لوگ کھانے پینے میں بے احتیاطی کرتے ہیں، باہر کے جو ہے میلوں ٹھیلوں میں اور بازاروں میں اور روڈ سائڈ ایٹریز پہ ہم لوگ کھانے کی عادت ڈال لیتے ہیں۔ اس سے کیا ہو رہا ہے کہ آج کل خاص کر کے بھی اتنی پیٹ کی بیماریاں ہو رہی ہیں، کتنے پیشنٹس آتے ہیں جو ٹائیفائڈ کے اور لیور ڈیزیزز اور بہت ساری چیزیں ہیں، آنتوں کے اور کولائٹس ہے، ساری چیزوں جو ہے سب گندے کھانے پینوں سے ہو رہا ہے۔ اپنے کوشش کریں ہو سکے تو گھر کے کھانا کھائیں، کبھی کبھار تو آدمی کھا لیتا ہے باہر کی کھانے کو، اس کی الگ بات ہے، لیکن احتیاط کرنا چاہیے، بچنا چاہیے کہ ان سب احتیاط کریں گے تو ہماری صحت اچھی رہے گی، اور صحت اچھی رہے گی تو آدمی زندگی میں بہت کچھ کر سکتا ہے۔ صحت خراب ہو جائے گی زندگی میں کچھ آدمی کر ہی نہیں پائے گا۔ اور خاص کر کے پانی کا آج کل بہت اہتمام کرنا چاہیے کہ پانی ہمارا جو ہے بالکل، اگر گھر میں RO لگا ہے، فلٹر لگا ہے تو بہت اچھی بات ہے، نہیں لگا ہے تو بوائلڈ واٹر پیے، بار بار ہاتھ دھونے کی عادت ڈالیں، پبلک پلیسز پہ جائیں تو ماسک لگا کر کے جائیں، ایسے پبلک چیزیں ٹرانسپورٹ کا اگر استعمال کر رہے ہوں یا پبلک پلیسز پہ جا رہے ہوں تو خاص کر کے بینکس میں یا ایسی جگہ پہ جہاں ہاسپٹلس میں، تو وہاں پہ جہاں پہ لوگ زیادہ تر چھوتے رہتے ہیں تو وہاں پہ جو ہے سینیٹائزرز کا استعمال کریں، ہینڈلز وینڈلز کو تھوڑا سا چھونے سے بچیں، کونی سے آدمی دروازہ کھول لیں، اس طرح سے تھوڑا احتیاط کریں گے تو ہم بہت ساری بیماریوں سے، آج کل بہت ساری کمیونیکیبل ڈیزیزز اس طرح کی پھیل رہی ہیں جن سے ہم کو جو ہے بہت بچنے کی ضرورت ہے۔ جتنا ضروری ہے اپنی ذات کو جو ہے صاف ستھرا رکھنا، اور اسی طرح اپنی سراؤنڈنگز کو بھی صاف رکھنا بہت ضروری ہے، اپنے گھر کو، اپنی مسجد کو، اپنے بیٹھنے اٹھنے بیٹھنے کی جگہ کو، ورک پلیسز کو، آفیسز کو، ہاسپٹلز کو بالکل صاف رکھنا چاہیے کہ ہماری وجہ ہم کو دیکھیں تو لوگ یہ کہیں کہ یار بھائی تو بہت صاف ستھری کمیونٹی ہے، بہت اچھے لوگ ہیں۔ اور جیسے ہم لوگ جیسے کسی کو بھائی چھینک آئے تو ہاتھ رکھ کر کے کور کر لیں، تو پبلک پلیسز پہ چھینکنا نہیں چاہیے، ہٹ جائیں، سائڈ ہو جائیں، یا کھانسنا ہو تو منہ بند کر کے ہاتھ رکھ کر کے بائیں، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہے کہ بائیں ہاتھ سے ایسے رکھ کر کے ہاتھ کھانسیں۔ اپنے گھر کی سراؤنڈنگز کو صاف ستھرا رکھیں، گھر کے ویسٹ کو پراپرلی ڈسپوز آف کریں، وہیں سڑک پر نہ پھینک دیں، برسات کے موسم میں پانی نہ جمع ہونے دیں، گھر کے اگل بغل بہت احتیاط کریں کہ کہیں بھی جو ہے پانی وانی نہ ہو، اس سے ویکٹر بورن ڈیزیز جیسے بہت سارے آتے ہیں، ڈینگی ہے اور ملیریا ہے، چکن گونیا فیور ہے، ساری چیزیں تھیں، خاص کر کے گرمیوں میں
मक्खियों की वजह से, मक्खियां वहां गंदगियों पे बैठती हैं, वो जा करके खाने बैठती हैं, कॉलरा है, बहुत सारी डिजीजेस हैं। इन सब चीजों को अगर एहतियात कर लेंगे, हम सफाई रखेंगे, तो बहुत सारी बीमारियों से हम बच जाएंगे। घरों में डिसइंफेक्टेंट का पोछा बार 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 लगवाएं, मक्खियों को बढ़ने से रोकें, उनको वहां स्प्रे करवाएं, घर के अगल बगल कहीं पानी जमा होने ना दें, पब्लिक प्लेसेस पे पान मसाला खा करके ना थूकें। जिस तरह हम अपने आप को साफ रखें, उससे ज्यादा हम अपने बच्चों को साफ रखने की आदत डालना चाहिए, और उनको सफाई करने की, उनके अंदर भी आदत डालना चाहिए कि बच्चों के अंदर भी बचपन से ही ये हैबिट डेवलप करें कि वो साफ रखें। जैसे कोई चीज का छिलका खाया, रैपर खाया, उठा करके फौरन डस्टबिन में डालें। उनको भी बाहर की चीजें खाने से बहुत एहतियात कराएं। खास करके बच्चों में आजकल वॉर्म्स इन्फेस्टेशंस बहुत होते हैं बाहर की चीजें खाने से, और पैकेट्स वाली चीजें, बाहर के लोगों की चीजें, इन सब एहतियात करेंगे तो बच्चों की सेहत भी अच्छी रहेगी। उनको अच्छा बनाएं और अच्छी आदतें डालें, उनको अच्छी बातों का हुक्म करें, उनको बुरी बातों से रोकें। अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारे बच्चे आगे चल के बेहतरीन सिटीजन बनेंगे, बेहतरीन उम्मती बनेंगे, हमारे फर्माबरदार बनेंगे इंशाअल्लाह। हम लोगों के यहाँ लोग आएंगे, आज हमारे यहाँ हमारी गलियों में लोग आते हैं तो देखते हैं तो कहते हैं कि इसने जो है यहाँ जो है अच्छी, मतलब गंदगी, लोग एक स्टीरियोटाइप बना लिया है, यहाँ इनकी कम्युनिटी में जो है, इनकी लोकेलिटीज में गंदगियां ही गंदगी रहती है। हम कुछ सफाई करने की आदत डालें, हम लोगों के अंदर के ये मिसकंसेप्शंस को दूर करें। इंशाअल्लाह ऐसा करेंगे तो बेहतरीन हमारी सोसाइटी बन जाएगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे वीडियो को लोग आप सब्सक्राइब भी कर लें और लोगों को इसको शेयर भी कर दिया करें, ताकि अच्छी बातों के फैलने का जरिया बन जाए। अस्सलामु अलैकुम।